جناب صدر آپ کی اجازت سے اب جس مسند نشین کو میں دعوت کلام دے رہا ہوں ان کا نام بھی ماشاءاللہ فیاض علی فیاض ہے اور ان کی شاعری میں بھی بہت فیض میسر ہے. تو جناب میں فیاض علی فیاض صاحب سے ملتمس سن کے آئیں اور اپنے کلام سے ہمیں فیضیاب کریں. احباب سے بس مجھ کو محبت کی طلب ہے. احباب سے بس مجھ کو محبت کی طلب ہے لیکن یہ طلب بھی تو قیامت کی طلب ہے. احباب سے بس مجھ کو محبت کی طلب ہے یہ طلب بھی تو قیامت کی طلب ہے. حسرت ہے کہ حسرت ہے کہ اسے جا کے حسرت ہے کہ میں جا کے اسے دیکھ لوں ایک بار. حسرت ہے کہ میں جا کے اسے دیکھ لوں. آئینہ ہوں میں اور مجھے حیرت کی طلب ہے. حسرت ہے کہ میں جا کے اسے دیکھ لوں ایک بار. آئینہ ہوں میں اور مجھے حیرت کی طلب ہے. حال دل کس کو سنانا چاہیے؟ بیٹی بھائی آپ سے عرض کر رہا ہوں حال دل کس کو سنانا چاہیے یہ ہنر بھی تم کو آنا چاہیے. حال دل کس کو سنانا چاہیے یہ ہنر بھی تم کو آنا چاہیے. تھک گئی ہے در بدر پھرتے ہوئے تھک گئی ہے در بدر پھرتے ہوئے زندگی کو اب ٹھکانا چاہیے. تھک گئی ہے در بدر پھرتے ہوئے زندگی کو اب ٹھکانا چاہیے. جی بھائی بیٹھے آپ. تھک گئی ہے در بدر پھرتے ہوئے زندگی کو اب ٹھکانا چاہیے. اور دشمنی ہے ایک تعلق کا ثبوت. بھائی دشمنی ہے ایک تعلق کا ثبوت اور یہ تعلق بھی نبھانا چاہیے. دشمنی ہے ایک تعلق کا ثبوت یہ تعلق بھی نبھانا چاہیے. کتنی آسانی سے تم نے کہہ دیا اتنی آسانی سے تم نے کہہ دیا درد سہ کر مسکرانا چاہیے. اتنی آسانی سے تم نے کہہ دیا درد سہ کر مسکرانا چاہیے. درد سہ کر مسکرانا چاہیے. باقی اشعار آپ کو یاد ہو سکتے آپ سنا دیں مجھے یاد نہیں. کچھ اشعار اور سننے کے سر جھکا تھا جب میرا تو سب سے خوش. اچھا سر جھکا تھا جب میرا تو سب سے خوش. سر اٹھایا تو قیامت ہو گئی. سر جھکا تھا جب میرا تو سب سے خوش. سر اٹھایا تو قیامت ہو گئی. سر جھکا تھا جب میرا تو سب سے خوش. سر اٹھایا تو قیامت ہو گئی. اور آ رہی تھی دل دھڑکنے کی صدا. آ رہی تھی دل دھڑکنے کی صدا وہ بھی اب بار سماعت ہو گئی. آ رہی تھی دل دھڑکنے کی صدا وہ بھی اب بار سماعت ہو گئی. داغ چہروں کے نظر آنے لگے. چہروں کے نظر آنے لگے. کوئی روشنی میں یہ قیامت ہو گئی.
लगे, रोशनी में ये कयामत हो गई। दस्तकें देने लगी शाम कदा, दस्तकें देने लगी शाम कदा, जब हमें जीने की आदत हो गई। दस्तकें देने लगी शाम कदा, जब हमें जीने की आदत हो गई। घर में रहकर, राजीव भाई आपके लिए खासतौर पे, घर में रहकर क्या करे फैयाज हम, घर में रहकर कि जब मोहब्बत घर से रुखसत हो गई, घर में रहकर क्या करे फैयाज हम, जब मोहब्बत घर से रुखसत हो गई। दुश्मन की उसे कोई जरूरत नहीं होती, दुश्मन की उसे कोई जरूरत नहीं होती, जिस घर के मकीनों में मोहब्बत नहीं होती। बिल्कुल सही है, दुश्मन की उसे कोई जरूरत नहीं होती, जिस घर के मकीनों में मोहब्बत नहीं होती। नफरत के लबों पर है मोहब्बत के तराने, भाई ये नफरत के लबों पर है मोहब्बत के तराने। क्या आपको इस बात पे हैरत नहीं होती? नफरत के लबों पर है मोहब्बत के तराने, क्या आपको इस बात पे हैरत नहीं होती? और मिलता है, वसीम भाई देखिएगा कि मिलता है ये एजाज भी कुछ खास दिलों को, मिलता है ये एजाज भी कुछ खास दिलों को। हर दिल को तड़पने की इजाजत नहीं होती। मिलता है ये एजाज भी कुछ खास दिलों को, हर दिल को तड़पने की इजाजत नहीं होती। तू इनको जलाया था, तू इनको जलाया था हवाओं के मुकाबिल, जब तुमसे चरागों की हिफाजत नहीं होती। तू इनको जलाया था हवाओं के मुकाबिल, जब तुमसे चरागों की हिफाजत नहीं होती। और अब हम में कोई हृदय बेदार नहीं है, अब हम में कोई हृदय बेदार नहीं है, वरना तुम्हें शब खून की जरूरत नहीं है। अब हमें कोई हृदय बेदार नहीं है, अब हमें कोई हृदय बेदार नहीं है, वरना तुम्हें शब खून की जरूरत नहीं होती। और एक कर्बे मुसलसल है कि जीने नहीं देता, एक कर्बे मुसलसल है जीने नहीं देता, और तर्क ताल्लुक की भी हिम्मत नहीं होती। कर्बे मुसलसल है जीने नहीं देता, और तर्क ताल्लुक की भी हिम्मत नहीं होती। ये शेर जरा गौर से सोचिएगा कि इन दोनों का आपस में ताल्लुक है अज़ल से, इन दोनों का आपस में ताल्लुक है अज़ल से। भाई आंसू नहीं होते तो मोहब्बत नहीं होती। इन दोनों का आपस में ताल्लुक है अज़ल से, आंसू नहीं होते तो मोहब्बत नहीं होती। असर लगता है कि दिल उनसे मुखातिब हो तो है शौक़ तमन्ना, दिल उनसे मुखातिब हो तो है शौक़ तमन्ना, होठों को हिलाने की जरूरत नहीं होती। दिल उनसे मुखातिब हो, दिल उनसे मुखातिब हो तो है शौक़ तमन्ना, होठों को हिलाने की जरूरत नहीं होती। और मक्के की रहमत के कुछ और तकाजे भी मोहब्बत के हैं फैयाजी, कुछ और तकाजे भी मोहब्बत के हैं फैयाज। भाई कुछ और तकाजे भी मोहब्बत के हैं फैयाज, फुरकत में तड़पना ही मोहब्बत नहीं है। ये थे जनाब हमारे कराची के मारूफ शायर फैयाज अली फैयाज साहब, जो अपने खूबसूरत कलाम के फैज़ से आपको मुस्तफ़िज़ कर रहे थे। यकीनन आप महसूस हुए होंगे। तो जनाब इनके बाद मसनद नशीन हमारे पास हैं